बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब लोग बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों, मोहम्मद खलील डेरा गाजी खां से बात कर रहा हूँ। तो मेरे प्यारे भाई, आज दिन है जुमेरात का, और मैं आज आप दोस्तों को एक सस्ती सी और छोटी सी लाट दिखाने वाला हूँ। ना कोई मेरे प्यारे भाई 40 की लाट है, ना 50 की लाट है, सिर्फ और सिर्फ मेरे प्यारे भाई 15 बकरियाँ और ब्रीडर लेके अस्मेल भाई। और मेरे प्यारे भाई 16 नंबर पे आपको ये वाला बड़ा ब्रीडर, ये 2 दांत का बकरा है। अगर आप दोस्त पूरी की पूरी लाट लेंगे, ये 2 दांत वाला लाख रुपए वाला बकरा आज मैं आपको उसी प्राइस में दूंगा जिस हिसाब से सारी की सारी मैंने बकरियां देनी है। मैं आए दिन ऑफ़र देता हूँ, सिर्फ ज़्यादातर जो ऑफ़र मिलते ना गरीब भाई फार्मिंग करें और घर बैठे मेरे प्यारे भाई इसमें लाख रुपए कमा सकते हैं। और रिक्वेस्ट और गुजारिश मेरी आप उससे बार बार एक ही है मेरे प्यारे भाई, आप ये मेरी वीडियो मुकम्मल देखेंगे, इनका मैंने आपको रेट भी बताना है, और अगर आप लेते हैं तो इनमें क्या मुनाफा आएगा और इनमें क्या खर्चा आएगा। आप वीडियो मेरे प्यारे भी देखते हैं अधूरी, ना उसमें आप मालूमात लेते हैं और ना आप दोस्तों को कोई सीखने को मिलता है। और आप दोस्तों को एक सहूलत की बात बताता हूँ, अगर आप ये 15-16 जानवर लेते हैं आप मेरे फार्म से, आप मुझे सारी पेमेंट ना भिजवाया करें। ये सिर्फ आपको एक सहूलत बता देता हूँ, आप 30 से या 50 हज़ार रुपया टोकन के तौर पे भेज दिया करें। बाकी जब आपके शहर में आपको माल मिल जाएगा ना, बाकी पेमेंट आप अपने शहर में भी जाके दे सकते हैं। और जितनी भी बकरी इसी ब्रीडर से करा सकते सारी की सारी 1 से 1.5 महीने की मेरे प्यारे भाई गब्बन है। वीडियो आपको बाई कैमरे दिखाऊंगा। आप पाकिस्तान में मेरे प्यारे भाई किसी भी कोने पे चले जाएं, अगर मेरे जैसे जानवर क्वालिटी वाले और इस तरह का कोई भी गोट फार्म वाला रेट देगा, मैं चैलेंज दे के कह रहा हूँ कि सारे के सारे जानवर मैंने आपको फ्री देनी है। वीडियो आपको बाई कैमरे दिखाता हूँ। वीडियो पसंद है तो यार एक लाइक कर देना है, और दूसरा कमेंट में ये ज़रूर बता देना आप ये मेरी वीडियो कौन से शहर से देख रहे हैं। अगर हमारी आप दोस्तों को वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करना है। आजा, और मैं जब भी वीडियो बना, एक मेरी प्यारी बेटी उसना का अस्सलाम वालेकुम। बकरियाँ अच्छी हैं, वीडियो को लाइक करें। और ये मेरी प्यारी बेटी उसना है, आजा रऊफ। और ये मेरा प्यारा बब्बर शेर रऊफ। चलो ठीक है, भाई कैमरा दिखाता हूँ, रेट भी सुने, पूरी मालूमात होगी। और ये माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई कैमरे की वीडियो। और ये पहले नंबर पे आपको ये ब्रीडर दिखाना हूँ, जिस ब्रीडर से ये सारी पट्टें क्रॉस हो चुकी हैं। लेकिन ब्रीडर भी आपको जब रेट सुनेंगे ना, आपने कमेंट करने के ऊपर मजबूर हो जाएंगे, खलील भाई आपने रेट आज मुनासिब कर दिया है। और ये है बाकी माशाल्लाह कुल टोटल 15 पट्टें। उधर जो ना राजनपुरी पट्टें भी खड़ी की हुए हैं, अबलग बकरे भी खड़े हुए हैं। और ये जो आज मैंने लाट निकाली है ना, 50 बकरियों की लाट में से निकाली है जो मुझे कन्फर्म और गब्बन लगी हैं। और अगर आप लेते हैं तो माशाल्लाह ये राजनपुरी के अलावा 15 बकरियां, इसमें 6 से 7 नस्ल की मैंने बकरियां ऐड कर ली हैं। और ये वो ब्रीड है, अगर आप इनको पहाड़ों में पालना चाहते हैं या सर्दी में पालना चाहते हैं या गर्मी में पालना चाहते हैं, और ये हर जगह पे कामयाब है। और दूसरा दूध भी ज़्यादा देती हैं, और मेरे प्यारे भाई बच्चे भी ज़्यादा देती हैं। अगर आप तो लाट लेंगे, लाट में एक तो जानवर आपको सस्ता भी मिलता है, और दूसरा इसमें आपका फ़ायदा है। और मज़ीद जो प्राइस होगी ना लाट की होगी 2-4 देंगे आपको, लेकिन उनकी प्राइस आपको ज़्यादा देंगे। और ये कम से कम जो छोटी पट है ना मेरे प्यारे भी 10 महीने की है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो ना मतलब 14 माह की है। इसमें कुछ जो ना खीरी हैं और 2 दांत हैं। सारी मेरे प्यारे भाई ये नहीं कि 4 दांत 6 दांत कोई बकरी नहीं है, सारी की सारी नौजवान और यंग बकरियां हैं। अगर हम फार्म बनाए हुए, दूध भी ज़्यादा देती हैं, बच्चे भी ज़्यादा देती हैं, ये पूरे पाकिस्तान में सर्वाइव भी करते हैं। और आपको घर बैठे अल्लाह के हुक्म से आपको अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। और अगर आप मेरे फार्म पे आके जानवर देखना चाहते हैं या ये बकरियां कार्गो करवाना चाहते हैं, तो आपको पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी देंगे। और कोई जानवर बीमार होगा, कोई नुक्स वाला होगा, कोई ऐब वाला होगा, वो मेरा होगा। अल्लाह के हुक्म से खलील गोट फार्म पे ऊपर साफ़ सुथरी चीज़ें, रेट भी सस्ता और चीज़ें भी अच्छी। आते हैं मेरे प्यारे भाई इनके रेट की तरफ। जल्दी से मैं इनका आपको रेट बता देता हूँ। मैं कहता हूँ कि वीडियो भी ज़्यादा ना बने और आप दोस्तों का कीमती टाइम भी ज़्यादा ना लें, और आप दोस्तों को वीडियो देखने का मज़ा भी है। अच्छा, दोस्त कहते हैं खलील भी आप 15 बकरियां दिखा रहे हैं, आपके पास माल कम होता है क्यों? ये आपको पता है क्योंकि 40-50 बकरियों की हम वीडियो लगाते हैं, दोस्त खरीदारी नहीं करते। सिर्फ मैंने लाट बनाई है 15 बकरियों की, जो अमीर गरीब दोनों भाई खरीदारी कर सकें।
تو اگر آپ میرے فارم پہ آ کے 10,000 روپے سے لے کر 1,00,000 تک کا جانور لینا چاہتے ہیں آپ کو ملے گا۔ مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے۔ آپ نے اگر ڈیرہ غازی خان میں ہے تو ایک بار میرے فارم کے اوپر وزٹ ضرور کرنا ہے۔ آتے ہیں میرے پیارے بھی ریٹ کی طرف۔ بریڈر میرا دکھانے کا مقصد ہے نا، دوست ہمیں کالیں کرتے ہیں خلیل بھی کون سے بریڈر سے آپ نے کراس کری ہے؟ یہ ساری اسی بریڈر سے کراس ہو چکی ہیں۔ ببر شیر بکرا ہے ماشاءاللہ، اور میں آپ کو ابھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں۔ یہ پوری کی پوری میرے پیارے بھائی لاٹ آپ کو دیں گے 4,16,000 روپے کی۔ آپ کو فی بکری دے رہا ہوں 26,000 کے حساب سے۔ یہ 1,00,000 روپے والا بکرا بھی میں آپ کو 26,000 روپے کا دے رہا ہوں۔ یہ میری آفر ایک دن کی ہے، آج کی میری اس آفر سے آپ نے فائدہ لازمی اٹھانا ہے۔ ایسی لاٹیں اور ایسے ہی آفر آپ کو بار بار نہیں ملے گی، ٹھیک ہے؟ ایک دن کی آفر ہے۔ آپ بیانہ ٹوکن لگوا کے فارم پہ آ جائیں اور ایک ایک کر کے آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ یہ 2 آ گئی ہیں، تھوڑی سی سیمپل کے طور پہ چیک کرواتا ہوں۔ اچھا، کوئی دوست کہتے ہیں خلیل بھی 26,000 روپے ان کا ریٹ زیادہ ہے۔ اگر ہاں آپ میرے فارم پہ آ کے 15,000 روپے والی بکری لینا چاہتے ہیں وہ بھی میں آپ کو دوں گا، لیکن میں تو آپ کو ریکمینڈ یہی کروں گا کہ 40-50 بکریاں لینے سے بہتر ہے آپ 15 سے 20 بکریاں پال لیں جو اچھی کوالٹی کے ہیں۔ وہ 40-50 سے بھی جو نا آپ کو ایک تو زیادہ منافع دیں گے اور اچھی چیز لیں گے تو میرے پیارے بھی ہر بندہ خریدار بھی ہوتا ہے۔ اور 4 دوست آپ کے فارم پہ کوئی جانور دیکھنے آئے نا تو وہ بھی تعریفیں کریں گے کہ آپ نے اچھی نسل کے۔ اور یہ طوطا فیض آپ چیک کریں، اور یہ ناگرا بیتل، لال بیتل، میں نے پہلے بتایا، چلا دے بھی سب کو۔ اور میں آپ کو ابھی تھوڑا سا ان کا یہ دیکھیں، بکرے بھی ہیں، راجن پوری پٹھیں بھی ہیں، لیکن صرف میں نے 15 بکریاں نکالی ہیں دوستوں کو شوق کروانے کے لیے، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ کو میں دے رہا ہوں 26,000 روپے کی بکری، تھوڑا سا ان کا فائدہ بھی آپ کو دیتا ہوں، کیونکہ آپ دوست کہتے ہیں آپ ان میں 10 لاکھ روپے کیسے کما سکتے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ دوستوں کو جیسا کہ پتہ ہے میں ویڈیو لگاتا ہوں بچوں والی بکری کا 70,000 روپے ریٹ ہوتا ہے، 80,000 روپے ریٹ ہوتا ہے، لاکھ بھی ریٹ ہوتا ہے۔ اگر یہی 4-4.5 ماہ آپ ان کے اوپر محنت کرتے ہیں، اگر تیار کر کے بچوں والی بیچنا چاہتے ہو، جب آپ 80 کی 90 کی لاکھ کی بیچو گے، آپ 26 کی میں دے رہا ہوں 5 سے 6,000 روپے اس میں خرچ لگا لیں، یہ پڑتی ہے آپ کو 30 سے 31,000 روپے کی۔ آپ دیکھیں اگر 50,000 روپے آپ کو منافع دیتی نا بکری، آپ دیکھیں 8 سے 9 لاکھ روپیہ ویسے بھی گھر میں آپ کما دیتے ہیں۔ آپ جاتے ہیں میرے پیارے بھی باہر پردیش ملک 10 لاکھ 15 لاکھ 20 لاکھ لگاتے ہیں، اس سے بہتر ہے آپ بیوی بچوں میں گھر رہ کے نا ان کے اوپر کاروبار کریں، بزنس کریں، آپ اس میں کافی سارا فائدہ اٹھا دیتے ہیں۔ اور دوست دوسرے فارموں سے لیتے ہیں، ان کو نہ تو ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے، ہمارا تو بکریوں کا میرے پیارے بھی دادا پر دادا سے ہے۔ اگر آپ ہم سے جانور لیں گے، ان کی ہم نے ویکسین وغیرہ بھی کروائی ہوئی ہے، آپ کو ویکسین وغیرہ بھی کروانا کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جب آپ اپنے شہر میں بکریاں لے کے جاتے ہیں، آپ نے ان کو کون سی خوراک دینی ہے، کون سی آپ نے ان کو ویکسین دینی ہے۔ اور اگر آپ ہم سے مشورہ لے کے فارمنگ کریں گے، ہمارا تو بکریوں کا ہم دادا پر دادا سے ہے، تو اللہ کے حکم سے 100 میں سے 100% فارمنگ میں آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ویسے بھی آپ کو طے گھر میں بھیڑ بکری پالنا ہمارے نبیوں کی سنت ہے، ایک تو سنت والا کام بھی ہے، اور دوسرا آپ اس میں گھر بیٹھے لاکھ روپے بھی کما سکتے ہیں۔ اور آج کی میری اتنی ویڈیو تھی، اگر ہماری ویڈیو پسند ہے تو آپ بکریاں لیں یا نہ لیں وہ آپ کی مرضی ہے۔ میرے پیارے بھی اپنے دوستوں کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا۔ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پڑتا ہے بکریاں رکھنے کا، ٹھیک ہے میرے پیارے بھی؟ اپنے بھائی خلیل کو دیجیے اجازت۔ اوکے میرے پیارے بھی، اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، دل کھول کر لائک کامنٹ شیئر کرنا ہے آپ نے۔